पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में तेजी, इंडेक्स तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। 100 इंडेक्स में 1108 पॉइंट्स का इजाफा। इंडेक्स 1,06,212 पॉइंट्स पर ट्रेड कर रहा है। GHQ हमला केस की समाअत कुछ देर बाद अडियाला जेल में होगी। बानी PTI और शामी महमूद कुरैशी समेत 119 मुल्जिमान के खिलाफ फर्द जुर्म आयद किए जाने का इम्कान। समाअत पर अडियाला जेल में दीगर मुल्जिमान तलब। अडियाला जेल जाने वाला रास्ता पुलिस ने रुकावटें लगाकर बंद कर दिया। कहा सिक्योरिटी वजूहात के बायस रास्ता बंद किया गया है। किसी भी मुसाफिर या अदालत में पेश होने वाले मुल्जिम को नहीं रोका। शेख रशीद रास्ता बंद होने के बायस वापस रवाना। PTI लीगल टीम का कहना है रास्ता बंद करने से मुतालिक अदालत को आगाह करेंगे। बानी PTI के खिलाफ इस्लामाबाद में दर्ज मुकदमात की तादाद 76 हो गई। तहरीक इंसाफ के एहतजाज के बाद बानी PTI के खिलाफ वफाकी दारुल हुकूमत में मजीद 14 मुकदमे दर्ज किए गए। इस्लामाबाद पुलिस ने रिपोर्ट अदालत में जमा करा दी। नैब और FIA की जानिब से भी रिपोर्ट पेश कर दी गई। KP, सिंध और बलूचिस्तान के मुकदमात की रिपोर्ट भी जमा। अदालत ने मुकदमे की तफसीलात से मुतालिक नौरेन न्याजी की दरख्वास्त निपटा दी। तोशा खाना 2 केस में बुशरा बीबी की जमानत मनसूखी की दरख्वास्त पर समाअत। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बुशरा बीबी को नोटिस जारी करते हुए आइंदा हफ्ते जवाब तलब कर लिया। प्रोसिक्यूटर ने कहा बुशरा बीबी जमानत का गलत इस्तेमाल कर रही हैं, अक्सर समाअतों में पेश नहीं हो रही। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बुशरा बीबी को जमानत दे रखी है। पेशावर के गवर्नर हाउस में जो है वो गवर्नर की तरफ से एक ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया जा रहा है। जरूरत इसलिए पेश आई, काफ़ी अरसे से मैं देख रहा हूँ कि सूबाई हुकूमत जो है अमन व अमान कायम करने में नाकाम हो चुकी है। सूबाई हुकूमत गाफिल है अमन कायम करने में, चाहे वो जनूबी अजला के हों, चाहे वो मर्ज डिस्ट्रिक्ट के हों, चाहे वो कुरम के हों। खैबर पख्तूनख्वा में क़याम अमन के लिए गवर्नर हाउस पेशावर में ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस शुरू। सूबे के वसाइल और हुकूक पर बात की जाएगी। गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी APC की मेजबानी कर रहे हैं। सूबे की हुक्मरान जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने APC में शिरकत से इनकार किया। चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट के फैसले के बावजूद आईनी और रेगुलर बेंच के दायरे अख्तियार का मामला हल न हो सका। जस्टिस जफर राजपूत ने रिमार्क्स दिए, जो केसेस रेगुलर बेंच के दायरे अख्तियार में नहीं आते हम नहीं सुनेंगे। जो केसेस आईनी बेंच के लिए हैं वो केसेस वही बेंच सुनेगा। वकला ने बताया चीफ जस्टिस की सरबराही में 2 रुकनी बेंच समाअत का दायरा अख्तियार वाज़ेह कर चुका। जिन केसेस में रेगुलर बेंच फैसला दे चुकी है उन फैसलों पर अमल न होने पर तौहीन अदालत कार्रवाई का अख्तियार भी उसी बेंच को है। जस्टिस जफर ने कहा चाहे तौहीन अदालत का केस ही क्यों ना हो, जो केसेस हैं वही जाएंगे। फौजी अदालतों में सिविलियन के ट्रायल से मुतालिक दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर। जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में सुप्रीम कोर्ट का 6 रुकनी आईनी बेंच 9 दिसंबर को समाअत करेगा। पीपल्स पार्टी से सदर का ताल्लुक नहीं होता, या जिस पार्टी से भी सदर का किसी पार्टी से ताल्लुक नहीं होता, रियासत से ताल्लुक होता है। मुमकिन है कि रियासत में कोई प्रॉब्लम हो। इस इशू पे बिलावल जो है पहले भी हमारे साथ थे, अब भी हमारे साथ थे। मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल पर सदर के दस्तखत में ताखीर। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो मौलाना फजल रहमान की रिहाइशगाह जा पहुंचे। मुलाकात में सबरा JUI को मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल के बारे में इत्मीनान में लिया। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा ने कहा सदर का ताल्लुक पार्टी से नहीं रियासत से होता है। हो सकता है मदारिस बिल की मंजूरी से रियासत को मसला हो। बिलावल से मौलाना की मुलाकात अच्छी रही। बिलावल भुट्टो इस मसले पर पहले भी हमारे साथ थे, अब भी हैं। हाफिज हमदुल्ला ने कहा बिल दोनों ऐवानों से पास होने तक पीपल्स पार्टी और बिलावल भुट्टो ऑन बोर्ड थे। फिर रुकावट क्या है, कौन है और क्यों है। फजलुर रहमान तंग आमद बजंग आमद फार्मूले पर अमल करने में हक बजानिब हैं। फिर इसका रास्ता रोकना न डायलॉग से मुमकिन होगा न लाठी से।
پی ٹی آئی مظاہرین نے رینجرز اور پولیس اہلکاروں کے سروں میں کینوں والے ڈنڈے مارے. اپنے بچوں کو محفوظ جگہ چھوڑا ہوا ہے کہ آنچ بھی نہ آئے. قوم کے بچوں کو مرنے اور مارنے کے لیے میدان میں لے آئے. میں نے پنجاب پولیس کو منع کیا تھا کہ آگے سے گولی نہیں چلانا. اگر پنجاب پولیس گولی چلا دیتی تو کیا ہوتا؟ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا لاہور میں اسکالرشپ پروگرام کی تقریب سے خطاب. کہا یہ پاکستان کا چہرہ نہیں ہو سکتا کہ نوجوانوں کے ہاتھ میں ڈنڈے اور ہتھیار ہوں. طالب علم تعلیمی اداروں میں بیٹھا اچھا لگتا ہے، ڈی چوک پر نہیں. احتجاج کے نام پر بچوں کے مستقبل سے نہ کھیلا جائے. بچوں پر تشدد کر کے پنجاب پولیس کو معصوم ثابت کرنے کی کوشش بند کریں. پورم مظاہرین پر ظلم کی حد کر دی. حکومت نے صدر بیلاروس کے سامنے پاکستانی جمہوریت کا پردہ چاک کیا. مشیر اطلاعات کے پی بیرسٹر سیف کا رد عمل. کہا مریم نواز ڈرامہ رچا رہی ہیں، سچ بولنا کب سے بھول چکی. جس دن مریم نواز کا حساب ہوگا وہ دن پاکستانی قوم کی فتح کا دن ہوگا. حکومت کے جانے تک دھڑنے دیں گے. انتشار پھیلانے کا سبب یہ لوگ ہیں، ہم نہیں. شبلی فراز نے کہا ہم جنگجو نہیں، عام شہری ہیں. حکومت کے سلوک سے لگا جیسے ہم اس ملک کے باشندے ہی نہیں. سلمان اکرم راجہ نے کہا ہمارے خلاف دھڑ دھڑ مقدمات بن رہے ہیں، اب عدالتی نظام کا امتحان ہے. ڈی چوک احتجاج پر پی ٹی آئی رہنماؤں کے خلاف مزید 10 مقدمے درج. اسلام آباد میں ایف آئی آرز کی تعداد 20 ہو گئی. دستاویز کے مطابق 5 خواتین سمیت 853 افراد گرفتار کیے جا چکے. 640 کی شناخت مکمل. جی ایچ کیو حملہ کیس میں عمر ایوب کی بریت کی درخواست خارج. انسداد دہشت گردی عدالت نے محفوظ فیصلہ سنا دیا. زین قریشی کی جناح ہاؤس حملہ کیس میں درخواست سے ضمانت مسترد. کراچی میں رہنما پی ٹی آئی عالمگیر خان کے گھر پر پولیس کا چھاپا. پولیس نے سابق ایم این اے کو حراست میں لے لیا. میجر محمد اکرم شہید نشان حیدر کا 53واں یوم شہادت. وزیر اعظم شہباز شریف کا شہید کو خراج عقیدت. کہا میجر محمد اکرم شہید نے مشرقی پاکستان میں لڑتے ہوئے جرأت و بہادری کی لازوال داستان رقم کی. وطن سے عہد وفا کی ایسی مثال قائم کی جو نوجوان نسل کے لیے قابل تقلید ہے. پاکستانی قوم اپنے شہداء اور ان کے اہل خانہ کی قربانیوں کو کبھی فراموش نہیں کرے گی. چیمپئنز ٹرافی پر ڈیڈ لاک برقرار. چیئرمین پی سی بی محسن نقوی آج آئی سی سی اور براڈ کاسٹرز کی بورڈ ارکان کی اہم میٹنگ میں شریک ہوں گے. مسئلے پر آئی سی سی چپ، پی سی بی خاموش. بھارتی کرکٹ بورڈ پاکستان کا مجوزہ پارٹنرشپ یا فیوژن ماڈل مسترد کر چکا. اہم فیصلے متوقع. اور پاک زمبابوے تیسرا اور آخری T20 آج بلوائے میں کھیلا جائے گا. گرین شرٹس کو 3 میچی سیریز میں 2-0 کی فیصلہ کن برتری حاصل.